Ya Ali Madad. Otherwise, Rai Abu Ali Missionary, wise number 952. विचार तो जड़े जो पूर्ण होवे भागर जो मन चाहो पिया जी सो तो गिनान दृष्टे जागरे जी। मौलाना हाजिर इमाम पे सलवात पढ़ो मोमिनो। अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बाज़ दफा हम कलिमा भी पढ़ते हैं तो उसमें हम जरा भूल करते हैं। मुझे एकाएकी ख्याल आ गया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मदुन मत बोला करो। बाज़ दफा मैंने मैयत में भी ये चीज सुनी है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। ये बेअदबी होती है। हमारे मुसलमान भाई सुनते हैं तो हमारी जहालत के ऊपर बुरा महसूस करते हैं। वो समझते हैं कि इस्माइली लोग मुसलमान नहीं, और वो लोग ऐसा भी समझते हैं कि इनको कोई कहने वाला नहीं। मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मदिन भी गलत है, मोहम्मदुन भी गलत है। मोहम्मदुन रसूलुल्लाह कभी मत बोलो, मोहम्मद रसूलुल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदन रसूलुल्लाह। अगर पढ़ा लिखा शख्स है तो उसका जो प्रोनाउंसिएशन है मोहम्मदों, आधी नाक और नाक में से बोलता है, मगर उस तरह करने की जरूरत नहीं, मोहम्मदन रसूलुल्लाह। पीर के इस गिनान के अंदर इसी बात का खुलासा किया गया और जोर दिया गया कि अपने खुदावंद की, अपने मालिक की हमेशा बंदगी करो। सरेवा हमारे गिनानों के अंदर जहां जहां भी यूज हुआ है शब्द सरेवा, उसका मतलब खिदमत भी है, जिसको हम सर्विस कहते हैं, जैसे कि सेवा, मगर उसका मतलब बंदगी भी है, इबादत। अरबी जबान का लफ्ज जो इबादत है उसका मतलब गुलामी। अब्द का मतलब गुलाम, नौकर नहीं, नौकर नहीं, चाकर नहीं, गुलाम जो खरीदा हुआ हो रहे। और इबादत का मतलब गुलामी। फारसी जबान में बंदा कहते हैं अब्द को। अब्द अरबी भाषा है, बंदा फारसी भाषा है। इबादत अरबी में है, बंदगी फारसी में है। दोनों का एक ही मतलब है। बंदगी का मतलब खुदा की गुलामी, बंदे का मतलब खुदा का गुलाम। अब्द का यही मतलब है, इबादत का यही मतलब है। और इसी चीज को सेवक और सेवा कहा गया। प्राकृत जबान व भाषा में जो हमारे गिनानों के अंदर बहुत है, उसमें यही बात हो गई।
यारा शाहजहां दीदारी सेवक जुगा जुग जस मोमने के जिन लदड़ोई भेद। ए यारा, ए दोस्तों, खुदा के बंदे, सेवा करने वाले, दीदार लेने वाले हर जमाने के अंदर होते हैं। शाहजहां दीदारी सेवक जुगा जुग, हर जमाने में खुदा के मोमन, उसके भगत होते हैं। और संस्कृत में जिसको हम भक्ति कहते हैं, उसका मतलब भी गुलामी है। भक्त कहते हैं कि जो कोई भी आशा रखे बगैर सेवा करे, उसको भक्त कहते हैं। और भक्त का मतलब भी गुलाम है। भक्ति का मतलब गुलामी, उठते बैठते उसी को याद करना, उसी का काम करना, उसी की भलाई करना, जो कुछ है उसका ही किया जावे, उसको भक्ति कहते हैं। और भक्ति भी गुलामी है। निस दिन यानी हर दिन, हर रोज अपने सच्चे साहिब को याद करो, सेवा करो, बंदगी करो, इबादत करो, और अपने दिल के अंदर विवेक विचार पैदा करो। विवेक विचार दिल मान लो, यानी विवेक विचार करो। विचार हर कोई करता है, बच्चा भी करता है, आलिम भी करता है, जाहिल भी करता है। मगर पीर ने यहां विवेक विचार के शब्द लगा के एक बड़ी अच्छी बात हमको कही। ऐसा विचार के जो विवेकी होवे। विवेक का मतलब डिक्शनरी के हिसाब से सिस्टम होता है, युक्ति जिसको कहते हैं। विवेकी आदमी हम उसको कहते हैं कि जिसका बिहेवियर अच्छा होवे, जिसमें एटिकेट होवे, जिसमें आवड़त होवे, जिसमें सिस्टमैटिक काम करने की शक्ति होवे, उसको हम विवेकी कहते हैं। विवेकी आदमी जो होता है, हम उस आदमी को कहते हैं कि जिस आदमी की सोसाइटी में इज्जत होवे और बड़ा डिसिप्लिन वाला आदमी होवे। तो विवेक का मतलब अच्छा बिहेवियर, डिसिप्लिन, सिस्टम, और किसी चीज को अच्छी तरह करने की आवड़त, यानी उसका रियल नो हाउ होवे, उसको हम विवेकी कहते हैं। फिर कहते हैं पीर कि विवेक विचार तो जड़े यानी मिले, तुम्हारे हाथ लगे। विवेक विचार तुमको तब मिले, तब प्राप्त होवे कि जो पूर्ण होवे भाग। अगर तुम पहले से लकी नसीबवंत होवो, तुम्हारे भाग होवे, तो तुमको विवेक विचार मिले। अगर तुम ये चाहते हो, जो मन चाहो पियासो, अगर तुम अपने मन के अंदर मौला से मोहब्बत करते हो, तो विवेक विचार मिलने का तरीका बताते हैं। जो मन चाहो पियासो, तो ज्ञान दृष्टि जाग, तो इल्म हासिल करो। इल्म की आंख से जागो, ज्ञान दृष्टि जाग। उसका मतलब यह है कि इल्म की आंखों से जागो। जहालत, इग्नोरेंस की आंखों से सो जाओ, मतलब यह कि उसको निकाल डालो, जागृति पैदा करो। अवेकनिंग तुम्हारे दिल में पैदा होनी चाहिए, और वो भी ज्ञान दृष्टि से। ज्ञान दृष्टि का मतलब वो आंख के जिसमें इल्म नजर आता होवे। मतलब यह है अकल, इल्म। इल्म का मर्तबा बहुत है। इल्म की आंख को नूर की आंख कहा गया। हकीम नासिर खुसरो ने लिखा है कि अक्ल और इल्म खुदा का नूर है, और ये बात सच है। इल्म और अक्ल जो है वो खुदा का नूर है। कुरान शरीफ में अल्लाह ने यूसुफ नबी अलैहिस्सलाम की बाबत जिक्र करते करते फरमाया है कि अल्लाह जिस पर राजी होता है उसको इल्म और हिकमत की बख्शीश देता है।
यानी इल्म और हिकमत। इल्म का मतलब तो आपको मालूम है, हिकमत का मतलब विजडम। हिकमत कहते हैं विवेक को। हिकमत टैक्टफुलनेस, सिस्टम, डिसिप्लिन, एटिकेट, ये हिकमत में आते हैं। तो इल्म और हिकमत ये विवेक है। हिकमत जो है यही विवेक है कि विवेक विचार तो जड़े जो पूर्ण होवे भाग। यहां पूर्ण भाग का मतलब जो तुमने पहले से ऐसी कमाई की होवे तो तुमको खुदा इल्म और हिकमत देवे, विवेक विचार देवे। उस कमाई करने का रास्ता यह है, मौला से मोहब्बत करो और ज्ञान हासिल करो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा फरमान फरमाया, कुछ लोगों ने सवाल किया था कि या नबी, आबिद में और आलिम में क्या फर्क है? आबिद उसको कहते हैं जो तस्बीह लेके इबादत करे, जमात खाने, मंदिर, मस्जिद में बैठा रहे, खुदा को याद करता रहे, जिक्र करता रहे, उसको आबिद कहते हैं। आलिम उसको कहते हैं कि जिसको इल्म की खबर होवे। लाजिम नहीं कि आबिद आलिम भी होवे, इल्म के बगैर भी इबादत तो होती है, लेकिन कभी इल्म के साथ इबादत होवे तो उसका दर्जा बहुत बड़ा है। नबी को अर्ज की गई, या नबी, आलिम और आबिद में क्या फर्क है? हुजूर ने फरमाया, जिस तरह मुझको तुम्हारे ऊपर खुदा ने बड़ाई दी है, इस तरह से, यानी नबी को, नबी जिस तरह लोगों से बड़ा है, ऐसा आबिदों के ऊपर आलिम का दर्जा बड़ा है। आलिम का दर्जा आबिद के ऊपर इस तरह बड़ा है कि जिस तरह दुनिया वालों के ऊपर नबी का दर्जा बड़ा है। इल्म को बहुत बड़ा दर्जा दिया गया। आप कभी इस्लाम की हिस्ट्री पढ़ो, और जरूर पढ़ो मोमिनो, जरूर पढ़ो। गुजराती में मिलती है, इंग्लिश में मिलती है, उर्दू फारसी आप जानते नहीं, लेकिन गुजराती में, इंग्लिश में हमारी हिस्ट्री मिलती है। मैं बहुत दफा जमातों के पास अर्ज कर चुका हूं कि आप हर रोज 1 कलाक जरूर कोई ना कोई वाचन करो अच्छी चौपड़ी का। अच्छी चौपड़ी यानी हिस्ट्री पढ़ो, मौला के फरमान पढ़ो, फिलॉसफी पढ़ो, लोगों की बायोग्राफी पढ़ो। महान लोग जो हैं, महात्मा, उनकी जो जीवन चरित्र है वो पढ़ो। उसमें से इंसान को बहुत कुछ ज्ञान मिलता है। दूसरों को देखकर भी इंसान ज्ञान लेता है। जब इंसान के ज्ञान चक्षु यानी चक्षु आंख को कहते हैं, वही ज्ञान दृष्टि यानी ज्ञान चक्षु जब इंसान के जाग उठते हैं तो फिर वो हर चीज में से ज्ञान पैदा कर लेता है, ज्ञान हासिल कर लेता है, हर चीज में से कुछ न कुछ सीख लेता है। शेख सादी जा रहे थे, एक छोटे से गांव में से पसार हुए। बच्चे रास्ते में खेल रहे थे। छोटा सा गामड़ा था, रास्ते तंग थे, बच्चे ज्यादा थे, बूढ़ा आदमी, और यूं भी उसके शरीर बहुत दुबला पतला था। आपको मालूम है, बचपन में शरारत इंसान की नेचर है, और बाज बच्चे तो बहुत शरीर मिस्चीवस होते हैं। फिर अमुक बच्चे ऐसे भी होते हैं कि जो किसी मोटे आदमी को देख के हंस पड़ते हैं, किसी बुढ़े को देख के छेड़ने का, चकोजा करने का दिल हो जाता है। तो ये बचपन की नेचर है। शेख सादी बेचारे निकले, लड़के बहुत थे, तो कभी इधर जावे कभी इधर जावे, सीधा तो जा नहीं सके, तो लड़कों के अंदर से ऐसा ऐसा जाने लगा। तो किसी बच्चे को शरारत सूझी, पीछे से उसकी पगड़ी का छेड़ा खींच लिया, पगड़ी गिर पड़ी। पगड़ी गिर पड़ी तो दूसरे बच्चे ने फुटबॉल की तरह किक मारी, पगड़ी उधर चली गई।
शेख सादी बूढ़ा आदमी पगड़ी लेने गया तो किसी ने पीछे से धक्का दे दिया तो जमीन के ऊपर लंबा हो गया। बड़ी बेचारे की दुर्गत हुई। महान मुसीबत से पगड़ी खींच खांच के भागा और बच्चों से जान छुड़ाई। बूढ़ा आदमी था, हाँफ गया। थोड़ी दूर जाके एक ओटे के ऊपर हाँफते हाँफते बेचारा बैठ गया, थोड़ा सा आराम लेवे। आराम लेके खड़ा होने लगा तो एक बच्चा सामने से आया। तो सामने से वो बच्चा आया, इतनी देर में इसने अपनी पगड़ी बांध ली थी, तो झट से फिर जरा ठहर गया कि शायद ये बच्चा फिर मेरे से कुछ शरारत करेगा। बच्चा जब नजदीक आया तो उसने हाथ उठा के सर झुका के इसको सलाम किया, बाबा सलाम। शेख सादी को बहुत अजायबी लगी। नजदीक आया, बच्चा हाथ बांध के खड़ा हो गया। शेख सादी ने उसके सिर पे हाथ फिराया, प्यार से पूछा, बेटा तुम बड़े अदब वाले हो। अदब यानी विवेक, रिस्पेक्टफुल हो। तुमको ये अदब किसने सिखाया? कहता है मेरे माँ बाप ने सिखाया, लेकिन आपकी हालत देख के उन लोगों से सीखा, बेअदबों से सीखा। उन लड़कों ने आपके साथ जो हालत की, बहुत बुरा किया। मैं उनकी तरफ से माफी मांगता हूं। देखो विवेक, जो आलिम शख्स होता है वो हर चीज में से कुछ न कुछ इल्म सीख लेता है, उसको कुछ न कुछ मिल जाता है। फूलों से मिलता है, जानवरों से मिलता है, हवा पानी से मिलता है, समुद्र के किनारे पे जाके इल्म सीख लेता है। कुछ न कुछ हर चीज में से ढूंढ लेता है। तो ये जो ज्ञान चक्षु हैं वो ऐसे हैं। मैंने एक दफा आपको बात सुनाई, इकबाल, मोहम्मद इकबाल, पाकिस्तान हिंदुस्तान का मशहूर कवि, 1938 में गुजर गया। एक दिन लॉरेंस गार्डन में लाहौर सुबह के वक्त घूमने निकला। एक बाकड़े के ऊपर, बेंच के ऊपर बैठ गया। सुबह की ठंडी ठंडी हवा आती थी। नेचर की इस खूबसूरती के अंदर ऐसा खोया गया कि उसने ये समझा कि मैं भी नेचर का एक भाग हूं, अंग हूं। आलिम आदमी जब अपने अंतकरण के अंदर चले जाता है तो जैसा पीर ने गिनान में फरमाया है कि इस घट के अंदर 7 समुंदर का वासा है। घट में नवखंड प्रथमी, घट में है केवल आशा। सब कुछ अंदर है, क्योंकि खुद खुदा अंदर है। अगर खुदा अंदर है तो खुदा की सब चीजें भी अंदर हैं। आलिम के लिए कोई मजबूरी नहीं। हवा चलती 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 गुलाब के फूलों की एक डांखड़ी झुक गई, हवा की वजह से झुक गई, और जब वो सीधी हुई तो बाजू की कोई दूसरी डांखड़ी का एक कांटा फूल की एक पत्ती में लगा और पत्ती चीरी गई। पत्ती चीरी गई, इसके मुंह से निकला आह। जने इसको दर्द होता होवे ऐसा फील हुआ। इसने अपने आप को नेचर के साथ इतना मिक्सअप कर लिया कि फूल की पत्ती का अगर जिगर कट गया तो कहता है वो जिगर मेरा कट गया। यह है इल्म। विवेक इंसान को खाना पीना, उठना बैठना, हर चीज में विवेक है। सुन्नी मुसलमानों का एक बहुत बड़ा इमाम मालिक हुआ है। आपको मालूम है 4 इमाम हुए हैं सुन्नियों के। उनको वो लोग शियों की तरह इमाम नहीं मानते। हम शिया लोग इमाम को खुदा का नूर मानते हैं, और सुन्नियों के अंदर इमाम उसको कहते हैं कि जो इल्म वाला होता है। बहुत बड़े आलिम को इमाम कहते हैं। उनमें 4 ऐसे आलिम हुए।
امام مالک، امام شافعی، امام حنفی جس کو حنبل کہتے ہیں، چوتھا تو حنبلی، حنفی، مالکی، شافعی، ایسا 4 ان کے فرقے ہو گئے ہیں کہ جو ان عالموں کے پیچھے لگے۔ ان میں جو امام مالک تھے وہ ہمارے خداوند مولانا جعفر صادق علیہ السلام کے شاگرد تھے۔ مولانا امام جعفر صادق کے پاس سے علم سیکھا تھا۔ امام مالک کے پاس جب بھی کوئی مہمان آتا تھا تو پہلے خود ہاتھ دھوتے تھے۔ نوکر چلمچی آفتابہ لے کے آوے ہاتھ دھلانے کے لیے۔ آپ کو معلوم ہے ہم پہلے جب زمین پہ بیٹھ کے کھاتے تھے تو چلمچی آتی تھی ہاتھ دھلانے کے لیے۔ سب لوگوں کے ساتھ ہاتھ ملایا کرتے ہیں، تو کسی کے ہاتھ گندے ہوتے ہیں، کسی کے ہاتھ بیماری والے ہوتے ہیں، اس لیے کھانا کھانے سے پہلے ہمیشہ ہاتھ دھو لینے، یہ بھی ایک علم کی چیز ہے، یہ وویک ہے۔ اور ایک دفعہ حضرت امام نے اپنے فرمان مبارک میں رسول اللہ کی اس حدیث کا بیان بھی کیا ہے کہ بھئی رسول اللہ کی ایک حدیث ہے، اس کی روایت چاہے کیسی بھی ہے، حضرت امام فرمایا مگر اچھی چیز ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لیا کرو۔ تو مہمان بیٹھے تھے، نوکر آفتابہ چلمچی لے کے آیا تو سب سے پہلے اس نے خود نے ہاتھ دھوئے، پھر مہمانوں کے ہاتھ دھلائے، اور جب ہی سب لوگ کھا چکے، نوکر پھر جب ہی چلمچی لے آیا اور سیٹھ کے سامنے لے کے گیا، کیونکہ سب سے پہلے اس نے ہاتھ دھوئے تھے، تو اس نے کہا نہیں پہلے مہمانوں کے۔ تو مہمانوں کے ہاتھ پہلے دھلائے گئے، کھانا پینا کھا چکے، تو مہمانوں میں سے ایک آدمی اس عالم کو پوچھتا ہے معاف کرنا، کھانے سے پہلے آپ نے ہاتھ دھو لیے، وویک تو یہ ہونا چاہیے کہ پہلے مہمان کے ہاتھ دھلانے چاہیے، جو آپ نے بعد میں شاید اپنی مسٹیک سمجھ لی تو ہمارے ہاتھ پہلے دھلائے۔ کہتا نہیں میں نے مسٹیک نہیں کی، میں نے پہلے ہاتھ اس لیے دھوئے کہ میں جلدی سے آپ لوگوں کی پلیٹوں میں کھانا ڈالوں، یہ میرا وویک تھا کہ پہلے میں ہاتھ دھو لوں تاکہ آپ لوگوں کی پلیٹوں کے اندر آپ لوگوں کے سامنے میں کھانا سلیکٹ کر کے رکھتا جاؤں، اور بعد میں نے اس لیے ہاتھ دھوئے ہیں کہ شاید ہم لوگ کھا چکے ہیں، ممکن ہے اچانک کوئی ایک مہمان آ جاوے تو میرے ہاتھ ابھی تک دھوئے نہیں گئے، میں اس مہمان کے ساتھ کھانا کھا سکوں، اس لیے میں نے بعد میں ہاتھ دھلائے ہیں۔ یہ علم اور وویک ہے۔ 1946 کے اندر ڈائمنڈ جوبلی ہوئی، مارچ کی 10ویں تاریخ کو رات کو مولا نے اپنے بنگلے والکیشور پہ بہت بڑا ڈنر دیا تھا، جس کے اندر سارے ہندوستان کے موسٹلی راجے مہاراجے، گورنر، وائس رائے، سب بڑے آدمی تھے، تقریباً 800-900 جتنے۔ ہم لوگ جو والنٹیئر تھے ادھر جماعت کی طرف سے یونیفارم پہن کے ان کی سروس میں گئے تھے۔ مولانا سلطان محمد شاہ والنٹیئروں کو بلاوے، پلیٹیں جن کے ہاتھ میں اٹھا کے گھومتے تھے، مولا خود اپنے ہاتھ سے یہ اپنے مہمانوں کے راجاؤں مہاراجاؤں کی پلیٹوں میں ان کو اوپر رہ کے جس طرح ماں کھلاتی ہے اس طرح ان کو کھلاوے، اور ان کو کہے کہ یہ میرے نانا یعنی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ریت ہے، یہ وویک ہے۔ وویک ہر چیز میں ہے، ہر چیز میں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کچھ آدمیوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا رہے تھے، کسی کے گھر میں کوئی پرسنگ تھا، اور اس زمانے کے اندر جدی جدی پلیٹیں نہیں ہوتی تھیں، ایک بہت بڑا ٹرے یا سینیا یا ایسا کچھ برتن ہوتا تھا، سب لوگ کھاتے تھے۔ رسول نبی کے سامنے ایک شخص بیٹھا تھا، جوان آدمی،
ابھی جو گھر کا جو آدمی تھا جس کے گھر میں نبی صاحب کھانے کے لیے گئے تھے، نیچرلی رسول پاک تو گیسٹ آف آنر تھے، تو اس نے اچھے اچھے گوشت کے ٹکڑے نبی کے سامنے زیادہ رکھے تھے اور لوگوں کے سامنے کم رکھے تھے۔ یہ اس کا وویک تھا، کیونکہ نبی گیسٹ آف آنر ہیں، نبی ہیں۔ وہ سامنے بیٹھا ہوا جو جوان بچہ تھا، جب بھی نبی صاحب کسی سے بات کرے تو وہ لمبا ہاتھ کر کے تو نبی کے صاحب سے بوٹیاں کھینچ لے گئے۔ رسول پاک نے ایک دفعہ درگزر کی، دوسری دفعہ کیا تو درگزر کیا، تیسری دفعہ کیا۔ اب یہاں ٹریننگ کی، ٹیچنگ کی، گرو کی، مرشد کی بات آ جاتی ہے، کیونکہ حضور ٹیچر تھے، ہر چیز سکھانے والے تھے۔ آپ نے فرمایا اے لوگو، اس کو سمبودھ کے نہیں کہا، پھر بھی اے لوگو، تمہارے سامنے جو چیز پڑی ہوئے اس میں سے کھاؤ، دوسرے کے سامنے سے ہاتھ مت ڈالو۔ وہ چھوکرا سمجھ گیا، یہ وویک کہ جب کسی کے ساتھ کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو کھانے کے ادب آداب ہیں۔ ایسی ہی ایک اور محفل تھی جس میں حضور کھانا کھا رہے تھے، ابھی شروع ہی کیا تھا، ایک آدمی کو چھینک آئی۔ ابھی چھینک ایسی چیز ہے کہ جو روکے نہیں رکتی، سوا کہ آپ کو اس کے روکنے کی پریکٹس ہونی چاہیے، اور وہ پریکٹس ہو جاتی ہے۔ بگاسا کھانا، چھینک کھانا، آپ اپنی مرضی سے، اپنی ول پاور سے اس کو روک سکتے ہو، مگر عام لوگ یہ وویک نہیں جانتے، منہ کھول کے چھینک مار دی، یا کوئی کھانسی کرتا ہے تو منہ کھول کے کھانسی کر دی، کیونکہ اویویکی آدمی جن میں وویک ایٹیکیٹ نہیں ہوتا، ان کو ان چیزوں کا پتہ نہیں۔ ہر چیز کو سکھانے کے لیے گرو چاہیے۔ یہ اس قسم کے جو بیہیویئرز ہیں، یہ مات پتا سکھاتے ہیں۔ کبھی مات پتا نہیں سکھاتے تو دھارمک ٹیچرز ان کو سکھانا چاہیے، مشنریوں کو سکھانا چاہیے، اور ہمارے پیروں نے گنان میں سکھائے ہیں، سب ریت بات سکھائی ہے۔ اس کو چھینک آئی، زور سے چھینک ماری، اس کے ناک اور منہ میں سے سب موئسچر نکل کے جو کھانا تھا اس کے اوپر گرا، کچھ رسول پاک کے ہاتھ مبارک کے اوپر گر گیا۔ نبی کھانے سے کھڑے ہو گئے، اٹھ کے کھانا چھوڑ دیا، کیونکہ کھانا سارا ناپاک ہو گیا۔ ممبر کے اوپر شام کے وقت نماز پوری کرنے کے بعد واز کے لیے ممبر پہ چڑھ کے نبی صاحب نے وویک کے اوپر واز فرمائی۔ آج ایک آدمی کھانا کھاتے وقت چھینکا، اس سے دوسروں کا کھانا بھی خراب کیا۔ جب ہی چھینک آوے تو مسلمانوں، تم اپنے منہ کے سامنے کپڑا رکھ لو۔ کبھی جلدی سے کپڑا نہیں لے سکے تو اپنے ہاتھ کی الٹی طرف اپنے ناک کے اور منہ کے سامنے رکھ کے پھر چھینک کھاؤ، تاکہ دوسروں کو تمہاری چھینک سے نقصان نہ ہو۔ بگاسا کھاتے وقت بھی نبی صاحب نے فرمایا کہ جب تم بگاسا کھاؤ تو اس وقت بگاسے کے زور سے، ٹینشن سے ہماری آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، کیونکہ منہ کھل جانے سے آنکھوں کے نروز آنکھوں کو بند کر دیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی مکھی، کوئی مچھر، کوئی اور جانور منہ میں گر جاوے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب تم بگاسا کھاؤ تبھی بھی اپنا ناک اور منہ اپنے ہاتھ کی الٹی طرف سے یا رومال یا کپڑے سے ڈھانک لو۔ یہ وویک ہے۔ اسی قسم کی ہزاروں باتیں ہمارے جیون میں آتی ہیں۔ دارس جماعت خانہ کیسا عالی شان ہے، باہر گام کے لوگ آتے ہیں، یعنی دوسرے دیشوں کے، تو افریقہ کے جماعت خانوں کا وکھان کرتے ہیں۔ ہماری دکھتی ہوئی جگہ جہاں ہے نا، وہ ہمارے کپڑے ہیں، ہمارا بیٹھک، اٹھنا بیٹھنا، بیٹھنے کا طریقہ، یہ سب وویک میں آتا ہے۔ مجھے تو یہ جماعتوں کا علم ہے، 40 برس میں واعظ کر رہا ہوں، صرف دار السلام کی نہیں لیکن رحمت مولا کی آدھی دنیا کی جماعتوں کی ملاقات کر چکا ہوں۔ جماعتوں کے اندر بھی
धर्म की जगह के अंदर भी जैसा हमें विवेक होना चाहिए ऐसा हमें नहीं, क्योंकि हमको हमारी सोसाइटी में विवेक नहीं। किस आदमी की हाजिरी में हमें क्या बोलना है। माँ और बाप बैठे हुए, हजरत इमाम सुल्तान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि ने फरमाया कि तुम कोई भूंडी बात, कोई ऐसा जोक नहीं कर सकते, क्योंकि तुम्हारे माता पिता की इज्जत की बात है, ये उनका विवेक है। कोई बड़ा आदमी चला जाता है और तुम छोटे बच्चे हो या उससे छोटी उम्र के हो, तुम्हारे से बुजुर्ग है, उम्र में बुजुर्ग होवे, इल्म में बुजुर्ग होवे, हाजिर इमाम की तरफ से उसको कोई सत्ता, कोई ओहदा मिला हुआ है, उसमें भी बुजुर्गी है। जैसे कि मुखी हैं, कामड़िया हैं, अमलदारी हैं, मिशनरी हैं, आप उनको सलाम करो, ये विवेक है। किसी आदमी को मिलो पहले याली मदद करो, ये विवेक है। रसूल पाक एक दफा बैठे थे मस्जिद के बाहर ओटे पे, 8-10 असहाब बैठे थे, बातें चीतें हो रही थी। एक आदमी भागा भागा आया, कहता या नबी, बस इतना बोला और हुजूर ने हाथ खड़ा किया। आपने फरमाया कैसे बेवकूफ आदमी हो तुम, आते ही या नबी पहले बोलो अस्सलामु अलैकुम। या नबी मैं माफी मांगता हूं, वापस जाओ। उसको वापस भेजा और आया तो उसने झुक के सर को नीचा करके अस्सलामु अलैकुम या नबी। आपने वालेकुम सलाम फरमाया, हाँ अभी बात करो। तो ये एक विवेक है। हम किसी भी भाई बहन को मिले, एक दूसरे में आपस में हम याली मदद करते हैं। बाज ऐसे आदमी हैं, उनको बोलो याली मदद, वो नहीं कहेंगे मौलाली मदद। बेवकूफ आदमी है, अविवेकी आदमी है, उसको किसी ने शायद नहीं सिखाया, और यह भी पॉसिबल है कि मगरूरी के कारण से बोलता होवे, यह भी पॉसिबल है कि उसके दिल में याली का ईमान नहीं, तो इस बात को बेदरकारी समझता है। रसूलुल्लाह को यहूदी लोग सलाम अलैकुम कहा करते थे, सलाम अलैकुम तेरे ऊपर मौत होवे। सलाम का मतलब सलामती होवे, आबादी होवे, और साम का मतलब सलाम अलैकुम। तो नबी साहब कहते थे अलैकुम तुम पे मौत होवे, तुम पर, अलैकुम यानी तुम पर। जमात खाने के अंदर लोग आते हैं, कई ऐसे आदमी हैं कि यूं ही बस अंदर चले आते हैं उधर से। कोई ऐसे आदमी हैं कि दरवाजे के ऊपर खड़े रह के 1 सेकंड तरास होल्ड करके कहते हैं है जिंदा। बहुत शाउट करके कहने की जरूरत नहीं, लेकिन अपनी छोटी सी आवाज से जरूर कहो है जिंदा। ये जमात खाने का विवेक है, ये एटिकेट है जमात खाने का। सीधा मुखी कामड़िया के पाठ के ऊपर आओ। अगर दुआ से पहले आए हो तो बैठो मत, बैठो मत। सबसे पहले मुखी कामड़िया के पाठ पे जाओ, बाइयों में मुखियानी कामड़ियानी के पाठ पे, और कोशिश करो हमेशा 5 मिनट दुआ से पहले आओ, पहले आओ। लेकिन आओ तो अंदर आके है जिंदा कह के पहले स्ट्रेट पाठ के ऊपर जहां हाजिर इमाम का तखत है, इमाम फरमाया मुखी कामड़िया मेरी गादी पे बैठे हैं, उधर आके पहले सलाम भरो। कभी पैसा नहीं देना, हमारे मजहब में कोई जबरदस्ती नहीं पैसे की। पैसे तो वो देते हैं जिनकी इच्छा होती है, पैसा वो देता है जिसको हुब होवे। एक सेंट रखो जो कि आजकल नहीं मिलता, 5 सेंट, छोटे में छोटा सिक्का रखना है, रखो, आपकी खुशी पड़े। 50 शिलिंग रखो, आपकी खुशी पड़े। कुछ मत रखो, भले खीसे के अंदर 5000 शिलिंग होवे, आपका मन नहीं चाहता पैसा देने को, मत दो, खाली हाथ जोड़ के सलाम जरूर करो। तौबा तौबा बंदो गुनहगार, गत बख्शे शातिर बख्शे, मुखी कामड़िया कहते हैं नियत मुराद खाना वदान। ये सलाम है हाजिर इमाम को। दुआ करा के फिर जहां आपको बैठना है बैठ जाओ। मैं यहां नहीं था, मुझे पता लगा कि एक दिन मुखी साहब ने जमात को फरमाया अल्लाह मेरे आगे आओ। बाज आदमियों ने अपनी रिजर्वेशन कराई हुई है सीट की,
کہ میرے کو پنکھے کے نیچے ہی بیٹھنا، پھر بھلے آگے کی سیٹیں کتنی بھی خالی ہوئیں. یہ بات برابر نہیں. مسجد کے اندر یہ چیز برابر نہیں. یہاں کوئی ریزرویشن نہیں. ایک مکھی کامڑیا کی ریزرویشن ہے. وہ بھی اگر چاہیں تو اپنے پاٹ کو آگے پیچھے ہٹا سکتے ہیں. مکھی صاحب نے فرمایا بھی آگے آؤ، تو کوئی آگے نہیں آتا تھا. اور پھر جب مکھی صاحب نے دم مارا، نہیں آؤ گے تو میں دعا نہیں پڑھاؤں گا، تو سب لوگ آگے چلے آئے. وویک یہ ہے کہ جیسے ہی آپ آؤ آگے بیٹھنا چاہیے، نزدیک میں. حضرت امام کے تخت کے نزدیک بیٹھو. وہ سمبولک تخت ہے، ریئل تخت یہاں ہے. گناہ یہاں معاف ہوتے ہیں، اس تخت کے اوپر گناہ معاف نہیں ہوتے. وہاں آپ اپنی منت مانتا کر سکتے ہو، کیونکہ وہ ممبر ہے جس کے اوپر چڑھ کے رسول اللہ واعظ کیا کرتے تھے، جیسا کہ یہ ممبر ہے مشنریوں کے لیے، گنان بولنے والوں کے لیے. لیکن وہ تخت وہ سمبولک ہے، نشان ہے. حقیقت میں تخت یہ ہے دونوں سائڈ میں کہ جہاں مکھی کمڑیانی بیٹھتے ہیں، گناہ یہاں معاف ہوتے ہیں. اس تخت کے اوپر گناہ معاف نہیں ہوتے. اس لیے سلام بھرنے کے لیے یہاں آؤ، حضرت امام کے تخت کے نزدیک بیٹھو، دور مت بیٹھو. سوا کہ جماعت بھر گئی، وہ لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ اندر جگہ نہیں. بہت دفعہ میں نے دیکھا ہے، میں خود کبھی لیٹ آتا ہوں تو دیکھتا ہوں کہ اندر جماعت خانے میں کافی جگہ ہوتی ہے، لیکن لوگ سیڑھی کے اوپر کھڑے ہیں. وہ ایسا سمجھتے ہیں کہ خلل ہوئے گا، نہیں، بلکہ وہ اویویکی پنا ہے. اس میں وویک نہیں ہے کہ جماعت خانہ کے اندر جگہ ہے اور تم باہر دادر کے اوپر کھڑے ہو. وہ برابر نہیں. اندر آؤ، اندر آؤ. البتہ لوگوں کو تکلیف دے کے، النگ پلنگ کے، چھلانگ مار کے ادھر بیٹھنا وہ ٹھیک نہیں. اسی لیے جماعت کو آگے بیٹھنا چاہیے تاکہ لیٹ آنے والے پیچھے اپنی اپنی جگہ کے اوپر بیٹھیں. یہ جماعت کا وویک ہے. جاؤ کبھی جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں، دیکھو مسلمان ہم سے زیادہ وویکی ہیں اور ہم کو ان کے پاس سے وہ چیزیں سیکھنی چاہیے. کئی لوگ مکھی کامڑیا کے پاس دعا کراتے ہیں تو وہ ایسا ہی تکار کھڑے رہتے ہیں. ادھر آ کے جھک جاؤ، رکوع کرو. نماز کے اندر گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ کے ہم رکوع کرتے ہیں. اتنا جھک جاؤ مکھی کامڑیا کے سامنے کہ تم گھٹنوں کے اوپر ہاتھ رکھ کے جتنا جھک سکتے ہو اتنا ضرور جھکنا چاہیے، کیونکہ امام کی گادی ہے. وہ مکھی کامڑیا کو نہیں جھکتے، حضرت امام کے نور کو جھکتے ہیں. دو ہاتھ باندھ کے دعا کراؤ. مکھی کا ہاتھ دو ہاتھوں میں لو. کئی لوگ تو ایسا ٹپ کے ساتھ ٹپ لگا کے چلے جاتے ہیں جیسے کنیکشن ہو گیا. یہ وویک نہیں، یہ بے ادبی ہے. مکھی کا ہاتھ حضرت امام کا ہاتھ ہے، کامڑیا کا ہاتھ پیر کا ہاتھ ہے. امام کے فرمان میں ہے کہ مکھی میرا سیدھا ہاتھ ہے، کامڑیا میرا ڈابا ہاتھ ہے. اسی طرح سے مکھیانی کامڑیانی. ہم حضرت امام کے ہاتھ کو ایسا خالی اشارہ کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری دعا ہو گئی. یہ بے ادبی ہے. مکھی کا ہاتھ حضرت امام کا ہاتھ ہے، کامڑیا کا ہاتھ پیر کا ہاتھ ہے. امام کے فرمان میں ہے کہ مکھی میرا سیدھا ہاتھ ہے، کامڑیا میرا ڈابا ہاتھ ہے. اسی طرح سے مکھیانی کامڑیانی. ہم حضرت امام کے ہاتھ کو ایسا خالی اشارہ کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری دعا ہو گئی. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہمارے ایمان کو اونچا اٹھانے والی ہیں. یہ چیزیں وویک میں آتی ہیں. وویک ہمیشہ چھوٹی چیزوں میں شروع ہوتا ہے. جیسا ماں بچے کے ساتھ بیٹھ کے اس کو کھانا سکھاتی ہے. ابھی بچے کی انگلیاں گیلی ہو گئیں سالنے سے تو وہ اپنے قمیض کے ساتھ ایسا صاف کر لیتا ہے. قمیض داغ والی ہو گئی، ماں کہتی ہے نہ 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 ایسا نہیں، بازو میں ٹوال رکھتی ہے، اس کے ساتھ ہاتھ صاف کرو. دیکھ تیرے کپڑے چاقو ہو گئے. ماں اس کو وویک سکھاتی ہے. اور کبھی بچے کی ناک میں سے پانی نکل رہا ہے کیونکہ گرم گرم کھانا کھایا تو بچہ ایسا ناک صاف کر لیتا. ماں کہتی نہیں نہیں نہیں، یہ دیکھو یہ ٹوال یہ رومال کے ساتھ صاف کرو، ایسا صاف مت کرو. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ماں کو سکھانی چاہیے
बहुत जरूरी हैं और माँ को, हर माँ को सिखानी चाहिए। जो माँ विवेकी होवे तो सिखावे ना। अगर माँ ही फूहड़ और जाहिल होवे तो कौन सिखावे? फिर दूसरे नंबर के ऊपर या बाप सिखावे या स्कूल में धार्मिक टीचर सिखावे और जमातों के अंदर मिशनरी सिखावे या पीर सिखावे। मगर हमको हमारे जीवन में ये सब चीजें विवेक में आती हैं। हाजिर इमाम के साथ बात कर रहे हो, हाथ बांध के खड़े हो, आंखें नजर नीची करो। एक विवेक की बात करता हूं। माँ बाप की आंखों में आंखें डाल के पट पट देखते मत रहो। माँ बाप के साथ आंख मिले फौरन अपनी आंख को नीचे करो, ये विवेक है। फिर थोड़ी देर के बाद माँ बाप को जरूर देख लो, लेकिन उसकी आंख में आंख डाल के उसको देखते मत रहो, ये बेअदबी है। नजर नीची रखो। कभी आप बात कर रहे हो और हाजिर इमाम बीच में बोले तो चुप रहो, अपनी बात को पूरा मत करो। लेकिन हाजिर इमाम अगर बोलता होवे और बीच में कुछ याद आ गया है तो बीच में कभी मत बोलो। बिल्कुल इसी तरह से ये विवेक बुजुर्गों के साथ भी है। बाप के साथ, किसी बुजुर्ग के साथ, किसी वडील के साथ जब भी बात करो तो ये विवेक है कि वडील, कोई बड़ा आदमी जब बात कर रहा है तो बीच में टोको मत, उसकी बात सुनो। लेकिन तुम जब भी बात करते हो और कोई बड़ा आदमी बीच में बोलना शुरू करे तो तुम चुप हो जाओ। ये सब जो है विवेक विचार तो जड़े जो पूर्ण होवे भाग। अगर तुम खुश नसीब हो कि तुमको इल्म की कदर है तो तुम्हें ये चीज मिलेगी। नमाज पढ़ने का विवेक है। नमाज यानी हमारी दुआ जो है ये नमाज है। हम इस्माइली लोग सूफी तरीके के हैं। हम शरीयती तरीके से नमाज नहीं पढ़ते कि एक किबले की तरफ मुंह करें, किबला चारों तरफ है। अल्लाह ताला ने कुरान में यह चीज फरमाई हुई है कि जिधर भी तुम मुंह करोगे उधर खुदा का चेहरा है, जिधर देखोगे उधर खुदा मौजूद है। यह सूफी तरीका है। कभी कभी आपको मुसलमान भाई पूछते तो आप उनको कह सकते हो, खुले दिल से कहो कि हम सूफी तरीके के लोग हैं। इसलिए मिलके हल्का बना के, हल्का कहते हैं राउंड मुंह रख के, क्योंकि सूफी लोग हल्का बनाते हैं, राउंड बनाते हैं, एक गोल दायरा सर्कल बना के बैठते हैं और बस सब लोग उसके पीछे बैठते हैं। इस तरह वो लोग अपना जिक्र और इबादत करते हैं। हम इधर हल्का इसी तरह से बनाते हैं। इधर वालों का मुंह इस तरफ है, उधर वालों का मुंह इस तरफ है, इधर वालों का उधर है, उधर वालों का इधर है। यह सूफी तरीका है। लेकिन फिर भी हमारे इस तरीके के, सूफी तरीके के हिसाब में शरीयत से ज्यादा विवेक है और होना चाहिए। आप जब भी नमाज पढ़ो तो गर्दन झुका के रखो। कई लोग बैठे हैं इधर उधर देखते होते हैं, दुआ के अंदर इधर उधर देख रहे हैं। सजदा आ रहा है तो गर्दन अकड़ी हुई है, सर झुकता नहीं, सजदा नहीं करते। वो ये समझते हैं कि हम इबादत कर रहे हैं, लोगों को ये दिखाने के लिए। ये ठीक नहीं। अपना सर झुकाओ, बराबर जितना झुका सकते हो झुकाओ। और इस तरह से अदब से बैठो कि जिस तरह से अदब से बैठ सकते हो। विवेक, जितना विवेक करोगे, जितना अदब करोगे, जितना एटिकेट करोगे, आपको उतना ही दुआ के अंदर मजा आएगा, मजा आएगा। गर्दन झुका के, भले आंखें बंद नहीं करनी, ना करो। जहां सजदा करते हो वहां अपनी नजर रखो, इधर उधर मत देखो। बाजू वाला क्या करता है मत देखो। अपनी दुआ पढ़ो, अपनी नमाज पढ़ो। और जब मौला का नाम आवे, जितना झुक सकते हो जमीन तलक उतना झुक जाओ। वो जगह के जहां हम सजदा करते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि नमाज पूरी होने के बाद अपना हाथ मुबारक वहां फिरा के उधर की डस्ट अपने मुंह पे फिराते थे। ये नबी साहब की आदत है।
मुसलमान भाई भूल चुके हैं। इस्माइलियों ने इस चीज को कायम रखा है कि हम जहां सजदा करते हैं नमाज के बाद, उस सजदा, भले अभी ये चटाई है मगर फिर भी कुछ दूर तो है, जहां हमने सजदा किया है अल्लाह को, अल्लाह के नूर को, वो पाक जगह है। और हम ह्यूमिलिएशन के अंदर अपनी आजिजी में नमनी खमनी जाहिर करने के लिए हम उधर की खाक लेके अपने मुंह के ऊपर मलते हैं, 3 वक्त मलते हैं। अशहदु अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूल अल्लाह व अशहदु अन्ना अमीरुल मोमिनीन अलीउल्लाह। ये हम उस जगह की कि जहां सजदा किया है उधर की खाक अपने मुंह के ऊपर मलते हैं, खुदा के हुजूर में आजिज़ी के तौर पे। यानी ये खुदा का विवेक है हमारी तरफ से। दुआ करानी, दुआ पढ़नी, जमात खाने में बैठना, जमात खाने में उठना, जमात खाने में चलना। बच्चे मस्ती तूफान करते हैं, मावितर का फर्ज है उनको कहे जमात खाने में भाग नहीं होनी चाहिए। जब तलक दुआ की क्रिया वगैरह चल रही है हमारे मुंह से एक लफ्ज तक निकलना नहीं चाहिए। गिनान सुनो, गिनान बोलने वाले के साथ आहिस्ता आहिस्ता उसी के राग के ऊपर गिनान बोलो, साथ गिनान बोलो। मोटे आवाज से नहीं बोलते, आहिस्ते से बोलो तो गिनान की तरस भी आएगी, गिनान सीखोगे भी, गिनान में दिल भी लगेगा, बरकत भी मिलेगी, ब्लेसिंग्स मिलेगी। हो सकता है किसी दिन अंतकरण के खिड़की खुल जावे तो किसी गिनान का मतलब अंदर रोशन हो जाएगा, मतलब रोशन हो जाएगा। गिनान का एक पाठ जीवन को बदला देता है। वजीर इस्माइल की जिंदगी गिनान के एक पाठ ने बदला दी। सब्ज अली मिशनरी, उसकी जिंदगी गिनान के एक साथ पढ़ो। तस्बीह के अंदर ख्याल रखो, ये सब विवेक, विचार और इल्म की बातें हैं। ये चीजें फिर हमारे जीवन के ऊपर आती हैं। जीवन के अंदर खाना पीना, कपड़ा लत्ता, लोगों से मिलना गिलना, छोटे बड़ों की अदब, मान, प्यार, मोहब्बत, ये सब चीजें विवेक में आती हैं। यहां से कल्चर और सिविलाइजेशन शुरू होती है। दुनिया के अंदर कल्चर और सिविलाइजेशन पैदा करने वाला धर्म है, मजहब है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में तशरीफ रखते थे, कुछ सहाब बैठे थे, आपका एक नौकर कोई मैसेज लेके दूसरे गांव से चला आया। वो बेचारा सफर करके आया था, तरस से बेताब हो गया। फर्ज ये था कि सबसे पहले नबी को आके उधर का हाल बयान करे जिस काम के लिए गया था। तो अंदर आके सलाम किया नबी को और अपना मैसेज दिया। जैसी हुजूर ने मैसेज ले लिया, उसको फिर खाना वदान फरमाई, यानी दुआ दी। ये खाना वदान भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी। तो चाह के सामने मटका पड़ा था, उसने मटके में से पानी भरा, प्याला, मिट्टी का प्याला, और खड़े खड़े पीने लगा। हुजूर ने फरमाया, ऐ अनस ठहर। प्याला रख लिया। हुजूर ने फरमाया, तुम बाहर से आए हो, तुम्हारा पित्ता गर्म हो गया है, लिवर तुम्हारा गर्म हो गया है, बदन गर्म है, ठंडा पानी पियोगे तुमको अंदर अल्सर हो जाएगा। अल्सर उस जमाने के अंदर अल्सर नाम नहीं था, लेकिन हुजूर ने फरमाया अंदर की लाइनिंग फट जाएगी, सब्र करो और खड़े खड़े पानी मत पियो, खास तौर पे जब बाहर से आए हो तो, क्योंकि तुम गर्म हो। जैसे ही पानी तुम्हारे मैदे में जाएगा, हलक से लेके मैदे आंतड़ों तलक सब नुकसान करेगा। ये विवेक भी सिखाया कि पानी किस तरह पियो। गिलास या प्याला लेके नबी साहब फरमाया, गट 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 करके एक ही सांस में मत पियो। हुजूर ने फरमाया, थोड़ा सा पानी पी के ठहरो, फिर दूसरा पानी पियो, कम अज कम एक दफा जरूर ठहरो, बने तो 2-3 दफा ठहर ठहर के पानी पियो। ये पानी पीने का एटिकेट सिखाया। नाखून बड़े होवे
हुजूर ने फरमाया उसके साथ बैठ के खाना मत खाओ क्योंकि वो गंदा है, उसके नाखून बड़े हो गए। ये छोटी छोटी बातें हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छी हैं, हमारे माइंड के लिए भी अच्छी हैं। ये सिविलाइजेशन और कल्चर की बुनियाद है कि जिसमें से विवेकी और इल्म वाले लोग पैदा होते हैं। खुदा की बंदगी करो, विवेक विचार पैदा करो, और विवेक विचार तो होवे जो तो पहले से तुमको किसी ने सिखाया होवे। पूर्ण भाग का मतलब ये है कि पहले से तुमको किसी ने सिखाया होवे तो तुम्हारे ज्ञान दृष्टि जागे, यानी ज्ञान हासिल करना भी उस खुशनसीब के भाग में आता है कि जो ज्ञान से प्रेम रखता है। ज्ञान यानी इल्म, इल्म से चाहत रखने वालों को इल्म मिलता है। इसलिए हर शख्स के ऊपर, इस्माइली के ऊपर ये फर्ज है, इल्म पढ़ो, सीखो, अच्छी अच्छी बातें सीखो, अच्छी चौपड़ियों का वांचन करो। दीन में दुनिया में उसकी मदद होगी और सुखी आबाद रहोगे। मौला आपकी नेक उम्मीद पूरी करे, ईमान की सलामती देवे, हकीकती समझ देवे, दो जहान में खैर व बरकत देवे, फरमान बरदार मोमन बनावे, बदियों बुराइयों गुनाहों नाफरमानियों से बचावे, आफते बलाएं दुश्मन दफा करे, मुसीबतें मुश्किलें दफा करे। मौला दीन दुनिया में अपनी पनाह में, अपनी छतर छाया में रखे, जहर बातुन दीदार नसीब करे। अलवाइस अलीजा अबू अली अली भाई निवाइस કરીમાબાદ જમાતખાનામાં તારીખ 4 માર્ચ 1974 ના રોજ જે કરેલ છે। जी मिलो ने मिलावो रिखी सरो मिली करी करियो कमा मौलाना हाजिर इमाम पे सलवात पढ़ो, जिंदा रहो। अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु मुहम्मदन व आलि मुहम्मद। मिलो और मिलावो। ऐ मोमिनो, तुम लोगों से मिलो, यानी दोस्ती करो, उसके साथ संबंध लगाओ, संबंध यारी दोस्ती का, और लोगों को आपस में मिलाओ, मिलके खुदा की कमाई करो। इसमें खुदा का शब्द नहीं लगाया पीर सदरुद्दीन ने, मिली करी करियो कमाई। इस कमाई का मतलब खुदा की इबादत, नेकियां। हमारे मजहब के अंदर गत जमात का जो शब्द है, गत, ये शब्द देवनागरी जबान का पीर सदरुद्दीन ने इस चीज का ज्यादा इस्तेमाल किया। गत जमात, कि जहां लोग मिलकर इबादत करें, उसको हम जमात कहते हैं। अरबी में जमात है और हिंदी भाषा में गत है। गत ना कहा नरजी माने, महाजन्मा नहीं पूछाए। गत लोका जी उमायो शाह, सब गतियों शाह के खड़े रहे उमायो। गतमा आवी ने वीराबाई कर जोड़ी रही है। गतरे सरोवर मां झीलता मोती अमूलक लादा। हजारों पाठों के अंदर पीरों ने गत का शब्द उपयोग में लिया है। गत का मतलब जमात। गिनानों में जहां जुमला का शब्द है तो वो सारी दुनिया की जमात। गत उसको कहते हैं हाजिर जमात को। यहां अभी करीमाबाद के इस जमात खाने में जितने भी लोग बैठे हैं, ये सब गत है। जो लोग घर में बैठे हैं वो आज गत के अंदर नहीं। जमात जुमले के हिसाब से आती है। जुमलो जमात यानी कुल दुनिया के अंदर जितने भी इस्माइली हैं उसको जुमला जमात कहते हैं। जुमला मीन्स टोटल। अरबिक जबान के अंदर जुमला मीन्स टोटल, कंप्लीट, टोटल।
تو اس کے اندر جملہ جماعت یعنی ساری دنیا کی اسماعیلی. لیکن جب ہم گت کہتے ہیں تو گت کا مطلب حاضر جماعت جو اس وقت حاضر ہوئے. بڑے جماعت خانے کے اندر جو بیٹھے ہیں وہ وہاں گت ہے، اپانگا کے اندر جو ہیں وہ وہاں گت والے ہیں. اسی طرح سے کڑیاکو میں، اسی طرح سے کراچی، بامبے میں، لندن میں کہ کسی اور جگہ گت اس کو کہتے ہیں کہ جو جماعت اس وقت حاضر ہوئے. اور اس حاضر جماعت کا درجہ بہت بڑا ہے. گت جماعت کا درجہ بہت بڑا ہے. گت ماہیں گورنر بہشت لٹائی. گت کے اندر شاہ پیر نے بہشت لٹا دی ہے. گت کا درجہ اتنا بڑا ہے کہ گت میں آنے سے، خالی آنے سے ہمارے بہت سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. گت کے اندر داخل ہونے کے لیے ہے زندہ ہم اناؤنس کرتے ہیں، ہے زندہ. ادھر کوئی لوگ بیٹھے ہوتے ہیں یا کھڑے ہوتے ہیں تو وہ جواب دیتے ہیں قائم پایا. ہم جماعت کے اندر داخل ہوئے، گت کے اندر آ گئے. صرف گت میں آ جانے سے ہمارے بہت سے گناہ معاف ہوتے ہیں. ایک آدمی اکیلا دعا پڑے، نبی صاحب کے فرمان کے حساب سے 1400 برس پہلے اس کو ایک نیکی ملے تو گت کے ساتھ جماعت میں نماز پڑھنے سے 27 نیکیاں ملیں. لیکن مولانا علی شاہ ماں باپ نے آج سے 100 برس پہلے اس ریشو کو بڑھا دیا. تو حضرت مولانا سلطان محمد نے بھی ایسا فرمایا کہ اگر کوئی آدمی اکیلا دعا پڑھے اس کو جتنا ثواب ہے، اگر وہ گت کے ساتھ دعا پڑھے تو اس کو 100 گنا زیادہ ثواب ہے. جدی اکیلے گھر میں یا باہر 100 دعاؤں پڑھو اور گت کے ساتھ ایک دعا پڑھو، وہ 100 یہ ایک کے برابر ہوتی ہے. اس لیے کہ گت کے اندر گورنر پر تک بیٹھا، جماعت کے اندر شاہ پیر کا نور ظاہر بیٹھا ہے، حاضر موجود ہے. گت کا درجہ بہت بڑا ہے. اس لیے ہمارے اماموں اور پیروں نے ہمیں یہ بھی فرمایا کہ گت کا بہت مان رکھو. مان یعنی رسپیکٹ، جماعت کی رسپیکٹ بہت رکھو. جہاں بھی جماعت مل کے بیٹھے اس کا ادب کرو. یہ ایک مولا کی محفل ہے، امام کا نور موجود ہے. حاضر امام شاہ پیر کے طور پہ جماعت کے اندر بیٹھا ہے. مکھی کمڑیا، مکھیانی کمڑیانی امام کی طرف سے جماعت کا دھارمک کام کاج کرنے کے لیے اپوائنٹ ہوئے ہیں. یہاں صرف ہم نہیں آئے لیکن یہاں روحیں بھی آئی ہیں. بہت سے اسماعیلی جو گزر چکے ہیں اور ان کو واپس جنم نہیں ملا، شام کے وقت وہ روحیں، وہ روحانیاں جماعت خانے میں آتی ہیں. سب جماعت خانوں کے اندر دنیا بھر کے صرف جماعت خانے نہیں، لیکن ہندوؤں کے مندروں میں وہ گزر گئے ہوئے ہندوؤں کی روحانیاں کہ جن کو گتی نہیں ملی، دوسرا اوتار نہیں ملا، وہ اپنے اپنے اس ایمان کے حساب سے جو جیون میں ان کا ایمان تھا وہ اپنے مندروں کے اندر روحانیاں جاتی ہیں. اسی طرح سے مسجدوں کے اندر ان سنیوں کی یا شیعوں کی یا وہابیوں کی یا مرزائیوں کی یا اثنا عشریوں کی یا بوہروں کی، اسی طرح کے دیول کے اندر کرسچنوں کی، دنیا کے اندر جس مذہب کو پال رہا ہے کوئی آدمی، جس ایمان اور عشق کے ساتھ اس نے اپنا جیون گزارا، جب وہ آدمی گزر جاتا ہے اور اگر اس کو مکتی نہیں ملتی یا اس کو نوا جنم نہیں ملتا، خدا اس کو ڈیٹینشن میں رکھتا ہے، روحانی حساب سے رکھتا ہے، تو وہ روحانیاں اپنے اس جیون کے ایمان کے حساب سے اپنی اپنی مذہب کی، دھرم کی جگہوں کی وزٹ کرتی ہیں. یہ بالکل سچ بات ہے. ڈائمنڈ جوبلی کا ٹائم تھا بامبے میں یہ بات
اپنی وعظوں میں کبھی کبھی بولا کرتا ہوں، بول چکا ہوں، بہتوں کو یاد بھی ہوگا، دھیان بھی ہوگا۔ بامبے کی ڈائمنڈ جوبلی کی تلاوی دی تھی مولانا سلطان محمد صلوات اللہ علیہ کی 1946 میں۔ رویوار کا دن تھا، شکروار کو 8 تاریخ تھی۔ بریبون اسٹیڈیم کے اندر، بامبے کے اندر جماعت کی طرف سے جو والنٹیئرز اور کمیٹیاں بنی تھی وہ اس کو سجا رہے تھے، ارینجمنٹ کر رہے تھے۔ 1 لاکھ آدمی کے بیٹھنے کی جگہ تیار ہو رہی تھی۔ اسٹیڈیم کے اندر کچھ 35,000 آدمی بیٹھنے کا پرماننٹ انتظام ہے، لیکن باقی اور انتظام کیا گیا کہ 1 لاکھ آدمی بیٹھ سکے۔ منڈپ بنایا بہت اونچا، اور مولانا سلطان محمد کے لیے جو تخت تھا جس میں ایک کانٹا بھی تھا، یہ وہی تخت ہے کہ جو ادھر روپانگا جماعت خانے کے نیچے ہے، سیم بامبے میں وہی تھا، اور یہاں لایا گیا اسٹیمر کے اندر۔ شکروار کی رات کو کچھ 11 ساڑھے 11 بجے بہت زور کی ہوا چلی، اور جو کچھ بھی یہ منڈپ اور منڈپ کے اندر جھومر اور جھنڈیاں اور فلیگز اور بنٹنگ، جو کچھ بھی ڈیکوریشن کا سامان تھا، سب اٹھا کے لگ بھگ 5 میل دور پھینک دیا ہوا نے۔ بات یہ تھی کہ وہ بریبون اسٹیڈیم، وہاں میچز ہوتے ہیں، ہاکی کے، کرکٹ کے، فٹ بال کے گیمز کی جگہ تھی، تو انہوں نے ہم کو یہ کہا کہ زمین میں کھڈے نہیں کھودنا، اور ہم نے پرومس کیا تھا۔ اب اتنا بڑا تمبو بننے کے لیے جو ہمارا انجینئر اور آرکیٹیکٹ تھا، اس بیچارے کو کیا خیال کہ اس طرح ہوا اڑا لے جائے گی۔ 44 گیلن کے پیٹرول کے جو آئل کے ڈرمز ہوتے ہیں، یہ خالی ڈرمز کے اندر ریتی بھر کے اور اس کے اندر بوریٹی یا بامبو ڈال کے اوپر ہم نے شامیانہ بنایا تھا، تمبو لگایا تھا۔ یہ تو کوئی زمین میں پرماننٹ چیز نہیں تھی نا۔ کبھی سیمنٹ ڈال دیتے اس میں تو سیمنٹ اس بامبو کو پکڑ لیتی، ریتی کیا پکڑے، ہوا نے اڑا دیا۔ اب بیچ میں رہا ایک دن سیٹرڈے کا، سنڈے کو صبح 10 بجے تو تلاوی دی تھی۔ کمیٹی کے ممبر تو ان کا جیسے بلڈ نکل گیا۔ 1 مہینے سے یہ محنت ہو رہی تھی، 1 مہینے کی محنت 1 منٹ میں اڑ گئی، دل بیٹھ گئے۔ مرحوم رحمت اللہ ویر جی جو اس وقت سیلیبریشن کمیٹی کا کنوینر اور چیئرمین تھا، اس کو جب جا کے ریکریشن کلب میں رات کو 12 بجے ہم نے خبر دی تو بیچارے کو پہلے سے ہارٹ ٹربل تو تھی ہی، اس کو ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ فوراً ڈاکٹر بلایا، ڈاکٹر رمضان کلکتہ والا آیا، انجیکشن دیے، اٹھا کے لے گئے۔ سدھی میں آیا کیونکہ مولانا رحمت کی، جب اس سدھی میں آیا تو 2 بجے کہتا ہے مجھے اٹھا کے بنگلے لے چلو۔ ڈاکٹر نے منع کیا، کہتا ہے بھلے کل میرا جنازہ نکلے لیکن میرے کو بنگلے لے جاؤ۔ گاڑی میں ڈال کے اس کو بنگلے لے گئے۔ 2 بجے رات کو مولانا سلطان محمد شطرف سوئے تھے، لیکن پتہ لگا کہ ماتا ابھی تک پارٹی میں سے آئی نہیں، مولا نے پارٹی دی تھی۔ ماتا اڈی کے 2:45 بجے آئیں، لیکن ماتا نے منع کیا، میں صاحب کو نہیں اٹھاؤں گی۔ ماتا یہ غضب ہو گیا، اس نے بولا ساری دنیا جل جائے بھلے جل جائے، میں صاحب کو اٹھنے نہیں دوں گی، بیٹھے رہو تم لوگ۔ بیٹھے رہے۔ صبح 5:30 بجے کہ 5:45 بجے مولا اٹھے، اور مولا جب اپنے جو کچھ بھی مولا کو پینا کھانا تھا، نہانا تھا، تھوڑا گھومنا تھا، اس کے اندر بالکل ماتا نے کوئی بھی چیز چینج نہیں ہونے دی، خبر تلک نہیں دی۔ 6:30 بجے چائے پانی پینے کے بعد کہا کہ رات سے تیرے مرید آ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تب ماتا سب بولے کیوں مجھے اٹھایا نہیں؟ تو بولے میں خیر بلایا اور مولا کو عرض کیا، خداوند یہ غضب ہو گیا۔ سب ہنس پڑے، صاحب کے لیے جیسے گلاس ٹوٹ گیا۔ نبا فرمایا رحمت اللہ، بھلے خدا بہت اچھا ہوا، اما آسمان سے میری جو روحانیاں ہے
وہ میरी तुला विधि देखेंगी। माँ बाप हंसने लगे, मगर खुदा नबी करें क्या? देखो अभी मंडप को छोड़ दो, ओपन स्पेस रहने दो, फरिश्ते और रूहानियों को मेरा दीदार चाहिए। लेकिन खुदावंद अभी क्या करना? फिर माँ बाप ने कमेटी वालों को बुला के प्रेस में और रेडियो में अनाउंस करवाया कि 10 बजे नहीं लेकिन शाम को 4 बजे तुला विधि होगी। टाइम चेंज कर दिया 6 कलाक। रूहानियां दुनिया में हैं। दुनिया के अंदर जितने इंसान हैं उससे हजारों गुना जास्ती रूहानियां हैं। रूहानियां आम लोगों को आंख से नहीं दिखती, लेकिन अमुक लोगों के ऊपर अल्लाह की ऐसी रहमत होती है कि जो हर वक्त नहीं लेकिन कभी कभी रूहानियों को देखते हैं। ऐसे लोग जमातों में हैं, रूहानियों की मुलाकातें होती हैं, हजारों रूहानियां आती हैं। गत जमात के अंदर आने से सिर्फ हमको जो बैठे हुए भाई बहन बच्चे हैं इन्हीं की नहीं लेकिन उन रूहानियों की भी मुलाकात का हमको सवाब मिलता है, लाभ मिलता है। वो रूहानियां यहां मौजूद हैं और हम जो कुछ करते हैं वो रूहानियां देखती हैं, फील करती हैं, खुशबू भी उनको आती है। हमारी जितनी भी सेंसुअल सेंसेस हैं, चखना सूंघना, सब वो सेंसेस उन रूहानियों में हैं। शरीर की वो हरकतें कि जो हरकतें हमको बदियों और बुराइयों में ले जाती हैं, उन रूहानियों में बदियां नहीं हैं, क्योंकि उनके शरीर नूरानी और रूहानी शरीर हैं। लोगों में जिस तरह से अच्छे लोग होते हैं और खराब भी होते हैं, चोर भी होते हैं, साध भी होते हैं, कंजूस भी होते हैं और खैरात करने वाले सखी भी होते हैं, इसी तरह से रूहानियों के अंदर अच्छी रूहानियां भी हैं, खराब रूहानियां भी हैं। जो खराब रूहानियां हैं उनको जमात खाने के अंदर दाखिल होने की रजा नहीं मिलती, क्योंकि जिस तरह से दुनिया के अंदर हर एक गवर्नमेंट के अंदर पुलिस है, मिलिट्री है, तो खुदा ताला ने फरिश्तों की पुलिस और मिलिट्री रखी हुई है। हर एक आदमी के साथ अल्लाह ने 2 फरिश्ते रखे हैं। हर एक आदमी के साथ बच्चे ने जन्म लिया उसी वक्त से उसके साथ 2 फरिश्ते खुदा अपॉइंट कर देता है। हर एक के साथ करामन कातिबीन 2 CID हैं। ये फरिश्ते हमें दिखते नहीं, लेकिन हमारी नेकी बदियां सब रिपोर्ट लिखते हैं। छुप के भी गुनाह करोगे तो वो फरिश्ते साथ हैं। संदास में जाते हो, फरिश्ते साथ होते हैं, क्योंकि उन फरिश्तों के लिए तो तुम्हारे कंधे, अल्लाह ने फरमाया तुम्हारी राइट कंधे के ऊपर एक फरिश्ता है, तुम्हारे लेफ्ट कंधे के ऊपर दूसरा फरिश्ता है। उनको तो कंधे पे बैठना है, थोड़ा कुछ पाट पे बैठना है। इसलिए खुदा ने फरमाया कि कयामत के दिन जब मैं हिसाब लूंगा तो तुम्हारा कंप्लीट अमाल नामा, कंप्लीट रिपोर्ट तुम्हारे सामने इस तरह चलाया जाएगा जैसे फिल्म चलाई जाएगी। कुरान के अंदर फिल्म का नाम नहीं है, लेकिन कुरान में यह लिखा है, गिनानों में भी यही है, कि उस वक्त कयामत के दिन तुम्हारे भूतकाल के जितने भी गुनाह होंगे वो इस तरह से तुम्हारे सामने दिखाए जाएंगे जैसे अभी बन रहे हैं, यानी ये फिल्म की तरह तुम्हारे सामने वो फिल्म चलाई जाएगी। तो ये फरिश्ते जिस तरह हमारे साथ हैं, इस तरह खुदा के फरिश्ते तमाम खुदाई कामों के ऊपर मौजूद हैं। हवा का फरिश्ता, आग का फरिश्ता, यानी हवा का कंट्रोल करने वाला, कहां हवा ज्यादा करनी कहां कम करनी, ये फरिश्ते मौजूद हैं। आग के ऊपर एक फरिश्ता है,
इसी तरह मौत का एक फरिश्ता है, इसी तरह से रोजी रिज़्क का एक फरिश्ता है जो लोगों की रोजी रिज़्क को कंट्रोल करता है। हर एक चीजों के ऊपर खुदा ने फोर्सेस ऑफ नेचर बनाई हैं। तो वो फरिश्ते कि जो जमात खानों को, मंदिरों को, मस्जिदों को, रूहानी जगहों को गार्ड करते हैं, वो फरिश्ते उन रूहानियों को कि जो ईविल रूहानियां हैं, जो खराब रूहानियां हैं, बदमाश रूहानियां हैं, उनको मंदिरों, मस्जिदों, जमात खानों के अंदर नहीं आने देते। वो कभी आते भी हैं तो बाहर घूमते होंगे। अंदर वही रूहानियां आती हैं जिन पर खुदा की रहमतें होती हैं। तो ये रूहानियां हमको जमात खाने में मिलती हैं, मुलाकात करती हैं, नियाज पीते हैं, जुरा खाते हैं, और हम जो यहां बैठ के एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं तो रूहानियां हमारे ऊपर राजी होती हैं। जैसे कि दो बच्चे बैठे हों और एक बच्चे को मां या बाप या कोई गेस्ट आके कोई चॉकलेट या और कुछ खाने की चीज दे देवे, तो वो बच्चा अच्छे संस्कार वाला, खानदान कुटुंब वाला, कल्चर्ड टाइप की फैमिली वाला बच्चा, माता पिता जिस बच्चे को अच्छी इल्म देते हैं, ऐसा बच्चा छोटी उम्र से सीखता है कि जो कुछ भी उसे मिले वो भाग के जाके अपने भाई बहन को देता है, अकेला नहीं खाता, अकेला नहीं खाता। जो बुद्धू माएं हैं, ऐसे पेरेंट्स हैं जो जाहिल हैं, जिनको इल्म और कल्चर और मजहब का पता नहीं, वो अपने बच्चों को ऐसी अच्छी बातें नहीं सिखाते। अच्छी बातें अच्छे वालिदैन सिखाते हैं। वो बच्चा अकेला नहीं खाएगा, अपने भाई को जाके दे के आएगा। माता पिता उसके इस काम के ऊपर खुश होते हैं, उसको किस करते हैं, प्यार करते हैं, शाबाश देते हैं, कहते हैं शाबाश बहुत अच्छा। और दूसरे छोटे बच्चे को ये बात सिखाते हैं कि देख तेरे बड़े भाई ने जिस तरह सबको दिया तू भी दे। अगर वो दो बच्चे आपस में लड़ते होंगे तो माता पिता उस चीज को सहन नहीं कर सकते, या बड़ा भाई बुजुर्ग बैठा है तो वो कहेगा मत लड़ो, और जिसने लड़ाई शुरू की उसको कहता है तुमने शरारत की, बहुत खराब हो। बिल्कुल इसी तरह से ये रूहानियां जो जमात खाने में आती हैं, जब हम जमात खाने के अंदर अदब से, मान से, अच्छे कपड़े पहन के, अच्छी नीयत के साथ, अच्छे दिल के साथ, अच्छे तरीके से, अपने प्रेम मोहब्बत से मौला को याद करके हम बैठते हैं, इबादत करते हैं, उठते हैं, खाना खाते हैं, यानी कि झूरा वगैरह, या हम नियाज पीते हैं, सुकरीत खाते हैं, तस्बीह निकालते हैं, ध्यान लगा के मौला का दीदार करते हैं, तो ये सब रूहानियां हमारी इस बात को नोट करती हैं। नोटिस करने के बाद वो हमारे लिए दुआ करती हैं, शाबाश या मौला तू इसको और भी बरकत दे, या मौला तू इसको सुखी कर। वो रूहानियां हमारे वास्ते दुआएं करती हैं। और अगर हमने कोई बेअदबी की, हमने कुछ बुरा किया, किसी से हसद किया, दिल में खराब ख्याल है, शरीर जमात खाने में बैठा है, दिल हमारा बदियां सोच रहा है, तो ये फरिश्ते, ये रूहानियां उस चीज को महसूस करते हैं। वो तुम्हारे से जुदा हट जाएंगे, वो तुम्हारे से मुंह फिरा लेंगे, तुमको खराब नजर से देखेंगे, तुमको कहेंगे कैसा खराब आदमी है। उनकी फीलिंग होती है। जमात खानों के अंदर तमाम दुनिया के जितने भी धर्म स्थान है, सब में ये चीजें बन रही हैं। मैंने कभी ये टॉपिक इधर नहीं लिया, कहीं जगह मैं बोलता रहा हूं, लेकिन आज मुझे महसूस हुआ कि ये चीज मैं आपको समझाऊं। ऐसे लोग हैं जमातों के अंदर कि जो इन रूहानियों को देखते हैं, इन रूहानियों की मुलाकात करते हैं। ये रूहानियां मौजूद हैं। इसलिए मोमिनो, अगर आप अकेले दुआ पढ़ रहे हो
تو یہ روحانیاں آپ کو آ کے شاباش نہیں دیں گی، آپ کے لیے دعا نہیں مانگیں گی، آپ کے لیے امام کے حضور میں سفارش نہیں کریں گی۔ یہ چیز جماعت میں بنتی ہے کہ جہاں روحانیاں بھی آتی ہیں، فرشتے بھی آتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا کوئی گزر گیا ہوا مات پتا، دادا دادی، کسی کا خدا نہ خواستہ کوئی بچہ گزر گیا ہے، دھڑی گزر گیا، ان کی بھی ملاقات ادھر ہوتی ہے، ان کی بھی ملاقات ہوتی ہے۔ اگر ان کو نیا جنم نہیں ملا، اگر وہ کوئی بہت اوپر جگہ کے اوپر نہیں گئے اور سادھارن روحانی حالت میں ہیں، وہ بھی آتے ہیں، ان کی ملاقات ہوتی ہے۔ اور روحانیاں بہت دفعہ سپنے کے اندر آ کے ملاقات کرتی ہیں، وہ سچ بات ہے۔ البتہ روحانیوں کے آنے کا وقت روحانی وقت ہوتا ہے۔ عموماً جو خدا کی طرف سے پریرنا ہے، جس کو ہم انگلش میں انسپریشن کہتے ہیں، ہم اپنی گجراتی زبان کے اندر اس کو پریرنا کہتے ہیں، بشارت۔ خدا مومنوں کے دلوں میں بشارت ڈالتا ہے، خدا پریرنا دیتا ہے، اچھے مومنوں کو دیتا ہے۔ لیکن جو لوگ عابد ہیں، نیک ہیں، اچھے لوگ ہیں، ان کو سپنے تھوڑے آتے ہیں، نہیں آتے۔ جتنا آدمی درجے میں، روحانی درجے میں اونچا ہوئے گا، اتنا اس کے سپنے کم ہوئیں گے۔ سپنے آنے کے اور بھی بہت سے ریزن ہیں، مگر میں جو بات کر رہا ہوں وہ روحانی بات کر رہا ہوں۔ پیٹ بھرا ہوئے اور خوب توس کے کھایا ہے اور رنگ رنگ کی چیزیں کھائی ہیں، یعنی جدی جدی چیزیں کھائی ہیں، تو پیٹ میں اس کا کیمیکل ری ایکشن ہوئے گا۔ اس لیے پیٹ میں، اسٹمک میں جو کیمیکل ری ایکشن ہوا، اس کی وجہ سے ہمارا جو نروس سسٹم ہے ڈسٹرب ہوتا ہے اور ہم کو سپنے آتے ہیں۔ مگر وہ سپنے کوئی لنک بگر ایٹ رینڈم ٹک بٹس کی طرح ہوتے ہیں۔ اس کی کبھی جب آدمی کی جھاگ کھلتی ہے تو وہ اتنے بہت سپنے دیکھنے پر بھی نہ اس کو یاد رہتا ہے، اور کبھی یاد بھی رہ گیا تو اس میں کوئی چیز نہیں ہوتی، کوئی لنک نہیں ہوتی، اور ایسی ایسی چیزیں وہ نوی نوی دیکھے گا کہ جیسے کہ انہونی چیزیں، یعنی آدمی کا شریر اور گدھے کا سر، یا جانور کا شریر اور آدمی کا سر، اس قسم کی باتیں، اور بھی ایسی کئی چیزیں کہ جو انہونی چیزیں ہیں، ایسی چیزیں اس کو سپنے میں آئیں گی۔ کیونکہ جس طرح ادھر ریڈیو کے اندر کوئی آدمی کھٹ کرے اور آگے سے ڈسٹربنس ہوتی ہے، اب ریڈیو کھولو بی بی سی یا کوئی اور جگہ سننے کے لیے، تو جو ایٹماسفیئر ڈسٹربنس آتی ہے، اس طرح ہمارے اسٹمک میں جدی جدی ذات کا کھانا کھانے سے کیمیکل ری ایکشن ہوتا ہے، ہمارے نروس سسٹم کو ڈسٹرب کرتا ہے، اس کے کارن سے سپنے آتے ہیں۔ اور ایسا آدمی جو سپنے دیکھتا ہے، اس میں کوئی طرح کی روحانی چیز نہیں ہے۔ سچے سپنے ان کو ہوتے ہیں جو عابد ہیں۔ عابد آدمی کو جلدی نیند آ جاتی ہے، دیر نہیں لگتی، اس کی نیند بالکل ڈیپ ہوتی ہے اور اس کو سپنے نہیں آتے۔ اور کبھی سپنے آتے ہیں تو سپنوں کا ٹائم پہلی رات نہیں ہوتی۔ جس کا پیٹ خراب ہے اس کو سپنے پہلی رات میں آتے ہیں، کیونکہ اس کا پیٹ خراب ہے، ڈسٹربنس ہو رہی ہے۔ عابد آدمی کو خدا کی طرف سے جب پریرنا یا انسپریشن ملتی ہے تو وہ پروڑیے کی بندگی کر لینے کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد کبھی جو ہم کو نیند ملتی ہے نا، تو اس نیند کے اندر کبھی کبھی خدا پریرنا دیتا ہے۔ اور عبادت کے ٹائم سے پہلے 1-2 گھنٹے، یعنی 2-4 بجے کے بیچ میں آدمی کو 4 گھنٹے کی نیند مل لینے کے پیچھے عابد آدمی، نیک آدمی ہوتا ہے
उसको खुदा इंस्पिरेशनल ड्रीम्स देता है, गाइड करता है। इसको अरबी जबान में रोया कहते हैं। और नबियों को सपने हमेशा सच्चे होते हैं। नबियों से नीचे उतर के जो संत, साधु, महात्मा, आबिद, पीर, वली, औलिया, फकीर जो हैं, उनको सपने खुदा देता है और सच्चे होते हैं। इस वक्त रात को 2 और 4 बजे के बीच में और सुबह की इबादत कर लेने के बाद अगर सो जाते हो और आबिद हो, नेक हो, तो खुदा आपको सपने में कभी कभी बिशारत देता है। ऐसे लोगों को अगर कोई रूहानी नजर आती है तो वो सच बात है, सच बात है। और जब भी हम किसी रूहानी को देखें और आंख खुल जाए तो बाज दफा जो सेंसिटिव लोग हैं ना, रूहानी स्पिरिचुअल टाइप के सेंसिटिव लोग, आंख खुलने के बाद भी उनको उस रूहानी की फीलिंग रहती है। उस वक्त हमें 5-10 दफा सलवात पढ़नी चाहिए। सलवात हजर इमाम की रूहानी मेहमानी है और सलवात पढ़ के उस रूहानी को उसका सवाब देना चाहिए। उसके लिए ये बहुत बड़ा तोहफा, गिफ्ट है। रूहानी खुश हो जाती है। किसी भी रूहानी को खुश करना हो तो सलवात का सवाब उसको ट्रांसफर कर दो। इससे ज्यादा रूहानी खुश नहीं होती। रूहानी को बहुत खुशी मिलती है क्योंकि उसका एक दर्जा बढ़ जाता है। हजारों दर्जे हैं रूहानी के लिए, तो वो एक स्टेप और ऊंचा हो जाता है। बाज दफा रूहानियां कुछ खाने पीने की मांगनी करती हैं। मैंने बोला टाइम ये होना चाहिए। आप सो गए हो और 1-2 कलाक में अगर कोई सपना आया तो वो आपके पेट की खराबी है, जास्ती खा गए हो। लेकिन रात को 4-4.5 घंटे की नींदर के बाद आपको जो सपने आते हैं और उसमें कभी रूहानी ने आपको कहा मुझे सीरा खाना है, मुझे खिचड़ी खानी है, तो उठ के अगर बन सके, पॉसिबल हो सके, तो वो चीज जो रूहानी ने मांगी है वो जमात खाने में ले आओ। उस रूहानी के नाम की दुआ कराओ तो उसको उसका पार्सल मिल जाता है। रूहानियों का शरीर है, हाथ, पग, नाक, कान, आंख, सब कंप्लीट शरीर है। जिसको को रूहानी शरीर जो लो क्लास और लो ग्रेड में है, उनका शरीर हमारी तरह है। जैसा उनका शरीर जवानी के अंदर 25-26 बरस की उम्र के अंदर था, ऐसा शरीर भले वो 80 बरस की उम्र में गुजर जावे, लेकिन उसको जो शरीर मिलता है वो जवानी का, भर जवानी का, टॉप ग्रेड का जो शरीर होता है। जब इंसान अपनी जवानी की टॉप के ऊपर होता है, समिट पे होता है, फिर वो ढलना शुरू होता है। 25-26 बरस की उम्र तक भर जवानी होती है, कंप्लीट। फिर तो ऐसा ना कि 30-35-40 बरस की उम्र तक अच्छी तरह खादा खुराकी और अच्छी तरह उसने अपना हेल्थ का ध्यान रखा, तो उसके 10-20 बरस उसी टॉप ग्रेड के रहते हैं। फिर वो डाउन होता है उम्र के हिसाब से। तो इन रूहानियों को 25-26-24 बरस की उम्र का जवान शरीर मिलता है और ये लोग बहिश्त जैसे सुख में रहते हैं। उनको कोई उधर दुख नहीं होता, कोई गुनाह नहीं कर सकते क्योंकि वो पाक होते हैं और हर वक्त बंदगी और इबादत और नेकियां करते हैं। ये रूहानियां सैल करने के लिए, घूमने फिरने के लिए भी निकलती हैं और बहुत दफा एक्सीडेंट होते होते बचा लेते हैं। किसी को डूबने से बचा लेते हैं, किसी को आग में जलने से बचा लेते हैं, किसी को कोई जानवर से बचा लेते हैं। ऐसे बहुत से एक्सीडेंट और अकस्मात हैं जिनकी वजह ये रूहानियां होती हैं और रूहानियां उनको बचा लेती हैं। क्योंकि हमने जो दुनिया के अंदर नेक काम किए होते हैं, उन नेक कामों के इवज में खुदा ताला इन रूहानियों को उस टाइप के ऊपर भेज के उनको बचा लेता है। ये रूहानियां खुदा के हुक्म से हमारी नेकी और अमाल के बदले में
خدا کے حکم اور رحمت سے ہم کو کام آتی ہیں اور بچا لیتی ہیں۔ روحانیوں کی دوستی ضرور ہونی چاہیے۔ بھلا روحانی کے ساتھ کیسے دوستی کی جائے؟ پہلی چیز یہ کہ روز جماعت خانے آؤ۔ حضرت امام جو ہر زمانے کے امام نے، ہر نبی نے یہ فرمایا کہ تم اپنے مندر مسجد جو تمہاری جگہ ہے عبادت کی، صبح شام روز جایا کرو۔ اس کے اندر بھید ہے، کیونکہ یہ ملنے کی، روحانیوں کو ملنے کی یہ جگہ ہے۔ آپ روحانیوں کو کہاں ملے؟ آپ کے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کوئی ہگ رہا ہے، کوئی موت رہا ہے، وہاں روحانیاں نہیں آئیں گی گندگی کی جگہ کے اوپر۔ آپ بیٹھے بیٹھے کسی کو گالی دے رہے ہو، روحانیاں بھاگ جائیں گی۔ آپ کے گھر میں روحانیاں نہیں آئیں گی، وہ روحانیاں جن کو جماعت خانے کے اندر آنے کی رضا نہیں، ایسی روحانیاں آپ کے گھر میں آئیں گی۔ چور آئیں گے، بدماش آئیں گے، لچے آئیں گے، بھوت آئیں گے، پلید آئیں گے، جن آئیں گے، کیونکہ وہ تو ڈھونڈ رہے ہیں۔ اس لیے کہ گندگی کی جگہ کے اوپر گندے لوگ بیٹھتے ہیں۔ حضرت امام سلطان محمد صلی اللہ علیہ نے فرمایا، اچھے پاک صاف سفید کپڑے پہن کے تم گندی جگہ کے اوپر نہیں بیٹھ سکتے۔ بالکل اسی طرح سے جو اتم روحانیاں ہیں وہ اتم جگہ کے اوپر آتی ہیں۔ آپ اپنا گھر بھی پاک صاف رکھو، شریر بھی پاک صاف رکھو۔ اسی لیے ہم کو اسلام نے خصوصاً کر کے ہمارے مذہب کے اندر ہر روز غسل کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ چیزیں آپ کو کسی انگلش چوپڑی میں کہ یونیورسٹی اور کالج میں نہیں سکھائی جائیں گی۔ ویسٹرن پیپل جو ہیں، یورپ امریکہ کے کرسچن لوگوں کو ان چیزوں کا پتہ نہیں ہے۔ یہ تو صرف اسلام کی چیزیں ہیں، حالانکہ کرسچینٹی کے اندر کتابوں میں یہ چیزیں موجود ہیں، مگر ان بیوقوفوں نے تو مذہب کو چھوڑ دیا ہے۔ مذہب رکھا ہے سنڈے کو صبح جاویں 10 منٹ مشنری کا سرمن سن کے اور نیاز بھی کے چلے آویں، اس سے کوئی مذہب پورا نہیں ہوتا۔ مگر یہ اسلام کی چیز ہے کہ تمہارے شریر کے اوپر تمہارے پیشاب کا، موتر کا ایک بھی ٹیپا نہیں رہنا چاہیے۔ اس لیے پیشاب یا سنداس میں جاؤ، پانی یوز کرو، پانی کا اپیوگ کرو۔ ایسی کوئی جگہ مسافری کے اندر یا کوئی اور وجہ سے کہ جہاں ہمیں پانی نہیں مل سکا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا مٹی کا اپیوگ کرو، جس کو آج کل ہم نے ٹوائلٹ پیپر میں لگا دیا۔ ٹوائلٹ پیپر یوز ہو سکتا ہے، لیکن اللہ نے فرمایا مٹی اپیوگ میں لینے کے بعد امیڈیٹلی تم کو جب بھی پانی ملے تو پانی سے ضرور اپنے انگ کو دھو ڈالو۔ یعنی کہ ٹوائلٹ پیپر یوز کرو، پھر بھی پانی تو چاہیے۔ اپنے بچوں کو چھوٹی عمر سے یہ چیز سکھاؤ۔ میں نے یہ چیزیں کیوں آج یوز کی ہیں، کیوں لی ہیں؟ اس لیے کہ مجھے پتہ لگتا ہے، لگا بھی ہے، باتیں چیتیں کرتے کرتے میرے پاس یہ میرے بچے، چھوکریاں، بچے لوگ آتے ہیں، باتیں چیتیں کرتے ہیں، تو مجھے محسوس ہوا کہ ایک مشنری کے طور پہ، ایک معلم کے طور پہ میرا یہ فرض ہے کہ میں جماعت کا دھیان کھینچوں، اور اس سے اور کوئی بھی اچھی جگہ نہیں کہ میں یہاں آپ کو پاک ہونے کی، پاک بننے کی میں آپ کو نصیحت کر سکوں۔ اپنے بچوں کو، اپنے شریر کو پاک کرنا ضرور سکھاؤ، ضرور کرو یہ چیز۔ ہر روز غسل کرو، کیونکہ اگر آپ کا شریر پاک نہیں ہوئے گا تو اچھی روحانیاں، پاک روحانیاں آپ کے نزدیک نہیں آئیں گی، دور رہیں گی۔ اور گندی روحانیاں، کیونکہ وہ گندی ہیں اور ان کو گندی جگہ پسند ہے، اس لیے گندی اور خراب روحانیاں آپ کے بازو میں آئیں گی۔ بہت دفعہ
خصوصاً کر کے میجورٹی بھائیوں میں یہ چیز بنتی ہے، کسی کو پکڑ آ جاتی ہے، پکڑنا کا مطلب کوئی بد روح پکڑ لیتی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں چھائے میں آ گیا۔ اسلام اور اسماعیلی مذہب دونوں اس چیز کو مانتے ہیں کہ چھایا پر چھایا ہے، ضرور ہے، جنات ہیں، بھوت دنیا میں ہیں، بد روحیں دنیا میں ہیں۔ اس کے لیے ہمارے مذہب کے اندر گنانوں فرمانوں میں بہت سی صفتیں اور بہت سی ریفرنسز ہیں، اس کے لیے یہ چیزیں ہیں۔ مگر جو عابد ہیں، جن کے دل کے اندر حضر امام کا بیت الخیال کا بول ہے، اس کے لیے امام سلطان محمد صلوات اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ ان کو بد روحیں کبھی پکڑ نہیں سکتی، کبھی نہیں، کبھی نہیں، کیونکہ بیت الخیال کے بول کی بہت بڑی طاقت ہے، وہ ایک قسم کا میڈل ہے، وہ ایک قسم کا کارڈ ہے۔ کوئی چیف آفیسر گورنمنٹ کا ہوئے، آرڈینری کپڑے پہن کے نکل گیا، منسٹر ہے، کسٹم والے نے اس کو پکڑا، اس کے پاس سامان بھی بہت ہے، اندر سے کھیسے سے اس نے نکال کے کارڈ بتایا، تو وہ بیچارہ سامنے سلام کرتا ہے، جھاڑے چھوڑ دیتا ہے۔ بیت الخیال کا بول ہمارے لیے میڈل ہے، ہمارے لیے پاس ہے۔ بد روحانیاں ایسے عابد آدمی کے نزدیک نہیں آ سکتی، بلکہ عابد انسان جو مومن اور ستی جیو ہے، وہ جیسے جیسے پاؤں اٹھاتا ہے تو بد روحانیاں بھاگ جاتی ہیں، کئی فاصلے تلک، مائلوں تلک بد روحانیاں مومن کے نزدیک سے دور چلی جاتی ہیں۔ اس لیے اپنے شریر کو ہمیشہ پاک رکھو۔ میں کہہ رہا تھا کہ بہت دفعہ جو یہ پرچھایا چھایا کی بات ہے وہ موسٹلی عورتوں میں زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ عورت کو ہر مہینے 4-5 دن جو ناپاکی کے ہوتے ہیں، اس کے اندر یہ تکلیفیں آ جاتی ہیں۔ عورت کا شریر مرد کے شریر سے زیادہ گندا ہے، اس لیے عورت کو زیادہ پاک رہنا چاہیے۔ عورت کی صاف صفائی کی ضرورت مرد سے زیادہ ہے، اس لیے عورت کو خوشبو کا استعمال بھی زیادہ کرنا چاہیے۔ اپنے گھروں کے اندر یہ جو خراب بد روحیں جن کو جماعت خانے آنے کی رضا نہیں، ایسی روحیں تمہارے گھر میں نہ آئیں۔ ہمیشہ صبح اٹھ کے اپنے گھروں کے اندر حضر امام کے نام کی پکار کرو، جنان کا پاٹھ بولو، الحمد کی سورت پڑھو، تاکہ یہ ایٹماسفیئر پاک بن جائے، اور ہر روز اپنے گھروں کے اندر لوبان کرو۔ لوبان کرنے سے نہ صرف یہ کہ خراب روحیں بھاگ جائیں گی، چلی جائیں گی، کیونکہ لوبان کی خوشبو جو ہے وہ پیر پیغمبر کے لیے ہے۔ لوبان کی خوشبو نبیوں کی عادت تھی۔ آپ میں سے مجھے معلوم نہیں کتنے لوگ ہیں جو جھونی گٹ پاٹ کی دعا جانتے ہیں۔ اس جھونی گٹ پاٹ کی دعا کے اندر ہم کو بھی صدر الدین ماں باپ نے خوشبو اور لوبان کے لیے بہت علم دیا ہے۔ دھوپ لوبان کھیوے، یہ صدر الدین فرماتے ہیں، دھوپ لوبان کی طرح خوشبو والی چیز ہے، وہ سافٹ ہوتی ہے، گڑ کی طرح مگر کالے رنگ کی۔ اس کی چھوٹی سی بتی بنا کے اس کو